मशरक़ वस्ती पर दोबारा कशीदगी के साए अमरीका इसराइल की ईरान पर हमले की तैयारियां। अमरीकी तैयारे गोला बारूद लेकर इसराइल पहुंचने लगे। नेतन्याहू और डोनाल्ड ट्रंप में तीसरी बार टेलीफोनिक राब्ता। सदर ट्रंप की कौमी सलामती टीम से अहम मुलाकात। जंग से मुतालिक लाहे अमल पर तबादला ख्याल। तेहरान के खिलाफ नई कार्रवाई आइंदा हफ्ते शुरू करने पर गौर। दोनों ममालिक के मुख्तलिफ अस्करी ऑप्शंस, ईरान के फौजी ढांचे और अहम तनसीबात पर वसी बमबारी शामिल। खलीज फारस के अहम तेल मरकज और हसास मकामात पर हमले किए जाने का इम्कान। अमरीकी हुक्काम के मुताबिक बाज़ ऑपरेशंस इंतहाई खतरनाक हो सकते हैं। ज़मीनी झड़पों का खदशा भी मौजूद है। अमरीकी सदर का ईरान को सख्त नताइज से बचने के लिए जल्द फैसला करने का इंतबाह। ट्रंप का कहना था कि वक्त तेज़ी से ख़त्म हो रहा है, तेहरान को फौरी तौर पर आगे बढ़ना होगा, वरना इसके लिए कुछ भी बाकी नहीं बचेगा। अमरीका और ईरान के दरमियान मुमकिना अमन अमल फिर खटाई में पड़ने का इम्कान। अमरीका ने ईरान के लिए 5 सख्त शराइत मुकर्रर कर दी। शराइत में अफजुदा यूरेनियम की मुंतकिली और ईरान की जौहरी सरगर्मियों को महदूद करने की तजावीज़ शामिल। अमरीका ने ईरान के जंगी नुकसानात के बदले मुआवजे का मुतालबा भी मुस्तरद कर दिया। अमरीका का मुंजमद असासों में महदूद नरमी और खित्ते में कशीदगी में कमी के लिए मुज़ाकरात पर जोर। ईरान का साफ इनकार, मुकम्मल जंग बंदी, तमाम पाबंदियां खत्म करने और बैरून मुल्क मुंजमद असासे बहाल करने का मुतालबा। कहा कि जंग बंदी सिर्फ ईरान नहीं बल्कि पूरे खित्ते में होनी चाहिए, जिसमें लेबनान भी शामिल है। अमरीका के साथ मुज़ाकरात पाकिस्तानी सालिसी के जरिए जारी हैं। बातचीत का अमल मुसलसल आगे बढ़ रहा है। हमें खित्ते के ममालिक से कोई मसला नहीं है। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई का कहना है कि ईरानी और ओमानी तकनीकी टीमों ने गुज़िश्ता हफ्ते मुलाकात में आबनाए हुर्मुज़ में महफूज आमद-ओ-रफ़्त के लिए निज़ाम पर बातचीत की। ईरान की खित्ते के किसी भी मुल्क बशमुल मुत्तहदा अरब अमारात के साथ कोई दुश्मनी नहीं। ईरान और अमरीका ने हालिया तजवीज़ पर रद्द-ए-अमल और तबसरे इरसाल किए हैं। अमरीका और इसराइल खित्ते के लिए खतरा हैं। मुत्तहदा अरब अमारात के बराका न्यूक्लियर पावर प्लांट पर ड्रोन हमला, पाकिस्तान की शदीद मज़म्मत। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक पाकिस्तान ब्रादर मुल्क UAE की हुकूमत और अवाम के साथ खड़ा है। जौहरी तनसीबात को दानिस्ता निशाना बनाना बैनुल-अक़वामी क़वानीन की संगीन खिलाफ वर्जी है। ऐसी गैर जिम्मेदाराना कार्रवाइयाँ आलमी अमन और माहौलियात के लिए तबाहकुन साबित हो सकती हैं। शहरी जौहरी इंफ्रास्ट्रक्चर की हुर्मत एक मुस्लिमा बैनुल-अक़वामी उसूल है। पाकिस्तान का तमाम फरीक़ैन से कशीदगी कम करने और ज़्यादा से ज़्यादा तहम्मुल का मुज़ाहरा करने का मुतालबा। पाकिस्तान का खित्ते में अमन के लिए फ़ाल सिफारती किरदार दुनिया एक काबिल एतमाद सालिस के तौर पर तस्लीम कर रही है। ये मुल्क की तारीख का एक रोशन और अहम सिफारती लम्हा है। वज़ीर आज़म का बरतानवी जरीदे को इंटरव्यू। शहबाज शरीफ का कहना था कि सियासी और अस्करी क़यादत की शराकत दारी ने आलमी सतह पर मुस्बत तशख़्ख़ुस उजागर किया। ईरान, अमरीका और खलीजी ममालिक पाकिस्तान पर एतमाद का इजहार कर रहे हैं। शहबाज शरीफ का मज़ीद कहना था कि पाकिस्तान आलमी अमन के लिए अपनी सिफारती कोशिशें जारी रखे हुए है। गुज़िश्ता 2 साल में मईशत में इस्तेहकाम और महंगाई में नुमाया कमी हुई। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का कतरी वज़ीर ममलिकत ख़ारजा उमूर से टेलीफोनिक राबता। दोनों रहनुमाओं के दरमियान इलाकाई सूरत हाल पर तबादला ख्याल। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक पाकिस्तान और कतर ने इलाकाई चैलेंजेस से निपटने के लिए मुज़ाकरात और सिफारती रवाबित पर जोर दिया। कतरी वज़ीर ममलिकत की हालिया सूरत हाल में पाकिस्तान के तामीरी सिफारती किरदार की तारीफ। इसहाक डार और कतरी हम मनसब के दरमियान बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर भी गुफ्तगू। खित्ते में अमन, इस्तेहकाम और खुशहाली के लिए पाकिस्तान के पुख्ता अज़्म का अदा। सेंट्रल जेल कराची के जुडिशल कॉम्प्लेक्स में अनमोल उर्फ पिंकी केस की समाअत। मुल्जिमा से बरामद मंशियात मुआयने के लिए भेजा और नेटवर्क के हवाले से मालूम करना है। सरकारी वकील की अदालत से मुल्जिमा को 9 दिन के लिए जिस्मानी रिमांड देने की इस्तदा। मुल्जिमा के वकील की मुखालफत। कहा मुल्जिमा पर दबाव डालकर बयानात लिए गए। मुल्जिमा को हिरासत में काफ़ी दिन पहले लिया गया और गिरफ्तारी जाहिर की गई। अदालत ने फैसला महफूज कर लिया। मुल्जिमा के तफ्तीशी अफसर को कमरे अदालत में धमकियाँ। पिंकी का कहना था कि मुझे तशद्दुद का निशाना बनाया गया। SIO ने थप्पड़ मारे। मुझे धमकियां दी कि मुनीब भट्ट, राजा परवेज का नाम और वीडियो का जिक्र नहीं करना। सिंध पुलिस की अनोखी प्लानिंग। अनमोल और पिंकी की आवाज दबाने की कोशिश कामयाब। मुल्जिमा जैसे ही पुलिस वैन से उतरी और कुछ कहने की कोशिश की, वहां मौजूद तमाम पुलिस एहलकारों ने एक साथ शोर मचाना शुरू कर दिया।
اہلکاروں کے شور و غل کے باعث ملزمہ کی آواز دب گئی، پنکی اپنی بات میڈیا تک نہ پہنچا سکی، ملزمہ نے متعدد بار بولنے کی کوشش بھی کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا آذربائیجان کا سرکاری دورہ، باکو میں انٹرنیشنل ورلڈ اربن فورم آمد۔ آذربائیجان کے صدر الہام علیوف اور ان کی اہلیہ نے مریم نواز کا شاندار استقبال کیا۔ وزیر اعلیٰ باکو اولمپک اسٹیڈیم میں ورلڈ لیڈر سمٹ سے کلیدی خطاب کریں گی، جہاں وہ پنجاب حکومت کے فلیگ شپ ہاؤسنگ پروگرام اپنی چھت اپنا گھر کو پیش کریں گی۔ آر ایس ایس کا ہندوتوا اور اقلیتوں کے خلاف تشدد کے نظریے کو فروغ، رائٹرز کی رپورٹ کے مطابق آر ایس ایس کئی بار اپنے شدت پسند رجحانات کے باعث پابندیوں کی زد میں رہی ہے۔ بی جے پی کے دور حکومت میں آر ایس ایس کی نفرت انگیز سیاست کو عروج ملا۔ امریکی کمیشن نے آر ایس ایس کو اقلیتوں کے خلاف تشدد اور عدم برداشت سے جوڑ دیا۔ سیاسی ماہرین کا کہنا ہے کہ بھارتی عوام کی ٹیکس رقوم کا استعمال ایک دہشت گرد تنظیم کا امیج بہتر بنانے پر کیا جا رہا ہے۔ کراچی میں حساس مقامات پر حملوں کی منصوبہ بندی ناکام، سندھ رینجرز اور سی ٹی ڈی کی بڑی مشترکہ کارروائی۔ کلعدم سندھو دیش ریپبلکن آرمی کا انتہائی مطلوب دہشت گرد عبدالجبار سرکی گرفتار، دوران تفتیش سنسنی خیز انکشافات۔ گرفتار ملزم کراچی اور اندرون سندھ میں تخریب کاری کی کارروائیوں میں ملوث رہا۔ جون 2020 میں نیشنل ہائی وے پر رینجرز چوکی پر گرینیڈ حملے میں ملوث ہونے کا اعتراف۔ بیرون ملک کمانڈر سے رابطوں، سہولت کاروں اور تخریب کاری نیٹ ورک سے متعلق اہم معلومات سامنے آ گئیں۔ اسلحہ، ڈیٹونیٹر اور دھماکہ خیز مواد بھی برآمد۔ آئی ایم ایف کا 430 ارب کے نئے ٹیکس لگانے اور سیلز ٹیکس میں ہر قسم کی چھوٹ ختم کرنے کا مطالبہ۔ مالیاتی مشن کا ایف بی آر سے مذاکرات کا آخری دن۔ آئی ایم ایف کا اگلے مالی سال وصولیوں کا ٹارگٹ 15,264 ارب رکھنے پر اصرار۔ ایف بی آر کی جانب سے وصولیوں کا ٹارگٹ کم کروانے کی کوششیں جاری۔ اگلے مالی سال انفورسمنٹ کی مد میں 778 ارب رکھے جائیں۔ آئی ایم ایف کا مطالبہ، ایف بی آر کا وصولیوں کا ہدف جی ڈی پی کے 11.2% رکھنے پر اتفاق۔ وفاقی شرعی عدالت کا خودکشی قانون سے متعلق بڑا فیصلہ جاری۔ خودکشی کی کوشش کو فیڈرل شریعت کورٹ نے جرم قرار دے دیا۔ حکومتی قانون سازی غیر شرعی 2022 کے ایکٹ کے خلاف درخواستیں منظور۔ ایکٹ کالعدم قرار۔ 2022 کی قانون سازی میں خودکشی کی کوشش کو جرم قرار دینے کی شک ڈیلیٹ کر دی گئی تھی۔ قانون سازی میں ضابطہ فوجداری کا جو سیکشن ایکٹ سے ڈیلیٹ ہوا تھا، شریعت کورٹ نے آج بحال کر دیا۔ آپریشنل یقین دہانیوں کے ذریعے کسی بھی طرح سے اضافی پانی ذخیرہ کرنے کو جائز قرار نہیں دیا جا سکتا۔ عالمی ثالثی عدالت نے بھارت کے کشن گنگا اور رتلے منصوبے پر ضمنی فیصلہ کر دیا۔ فیصلے میں پاکستان کے موقف کی تائید کر دی گئی۔ پاکستان نے ثالثی عدالت کے فیصلے کا خیر مقدم کرتے ہوئے واضح کیا ہے کہ سنتاس معاہدے اور تنازعات کے پرامن حل کے لیے عزم پر قائم ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں زیر سماعت 190 ملین پاؤنڈز کیس میں اہم پیش رفت۔ بانی پی ٹی آئی کے وکیل سلمان صفدر نے اپیلوں پر دلائل کی آخری مدت دینے کے لیے عدالتی حکم پر اعتراض اٹھا دیا۔ سلمان صفدر نے موقف اختیار کیا کہ کیس کے حقائق کو مد نظر رکھتے آخری مہلت دینے کا حکم سخت، بغیر جواز اور غیر منصفانہ ہے۔ امریکہ اور ایران کے درمیان دوبارہ کشیدگی کی بازگشت۔ عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمتوں میں 3% تک اضافہ۔ برنٹ خام تیل کی قیمت $111 فی بیرل پر پہنچ گئی۔ WTI $107 فی بیرل میں فروخت کیا جا رہا ہے۔ مربن خام تیل کی قیمت $108 فی بیرل ہو گئی ہے۔ عید الاضحیٰ کی آمد کے ساتھ ملک بھر کی مویشی منڈیوں میں زبردست رش۔ خریداروں کی بڑی تعداد منڈیوں کا رخ کرنے لگی۔ جانوروں کی خریداری کے لیے شہریوں اور بیوپاریوں کے درمیان بھاؤ تاؤ کا سلسلہ تیز۔ بڑے اور خوبصورت جانوروں کی مانگ میں اضافہ، جبکہ قیمتوں میں مسلسل اضافے نے عوام کو شدید پریشانی میں مبتلا کر دیا۔ شہری مہنگائی کے ساتھ بوجھ تلے قربانی کی استطاعت پر سوال اٹھانے لگے۔ کراچی میں بچی کچی سڑکیں بھی تباہ، سوئی صدرن گیس کمپنی کے بے ہنگم اور ادھورے کام۔ گلشن اقبال بلاک 8 میں جگہ جگہ سڑکیں برباد، ٹریفک جام اور سنگین حادثات معمول بن گئے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ انتظامیہ نے روڈ کٹنگ کے لیے پیسے لے لیے، لیکن اب سڑکوں کی مرمت نہیں کر رہے۔ گیس کی لائنیں ڈال کر سڑک کو بغیر مرمت کے چھوڑ دیا گیا ہے۔